क्या आप अक्सर सांस की तंगी महसूस करते हैं? क्या आपको बार बार खांसी आती है और क्या इस खांसी में अक्सर बलगम शामिल होता है? क्या आपने कभी ये महसूस किया है कि आपकी सांसें किसी वक्त अलिफ टुक रही हैं, जैसे कि हवा पूरी तरह से अंदर नहीं जा रही? अगर उन सवालात का जवाब हाँ में है, और ख़ास तौर पर अगर आप एक तवील अरसे से सिगरेट नोशी के आदी रहे हैं, तो आपको ये जान लेना चाहिए कि ये महज मौसमी एलर्जी या आम नज़ला ज़ुकाम की अलामात नहीं है। ये एक संगीन तिब्बी हालत की तरफ इशारा हो सकती है, जिस पर फौरी तवज्जो देना ज़रूरी है। इस अहम वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है कि आपकी सेहत से मुताल्लिक अहम मालूमात और इस मसले का हल इसी में पोशीदा हो। मेरा नाम डॉक्टर ए है। मैं अमेरिका मेडिसिन का एक सनद याफ्ता माहिर डॉक्टर हूँ। गुज़िश्ता कई बरसों से मैं फेफड़ों की बीमारियों पर तहकीक और इलाज कर रहा हूँ, और ख़ास तौर पर मेरा फोकस दायमी रुकावट वाली पल्मोनरी बीमारी COPD पर रहा है। मेरा बुनियादी मकसद ये है कि मैं अब तक सच्चाई पर मबनी, सादा और आम फहम ज़ुबान में मुस्तनद तिब्बी मालूमात पहुँचाऊँ। मैं चाहता हूँ कि आप अपनी सेहत के बारे में बाखबर फैसले करने के काबिल हों और किसी भी गलत फहमी का शिकार ना हो। आइए अब तफसील से बात करते हैं COPD यानी दायमी रुकावट वाली पल्मोनरी बीमारी के बारे में। ये फेफड़ों की एक ऐसी हालत है जिसमें हवा की नालियां मुस्तकिल तौर पर सिकुड़ जाती हैं और उनमें रुकावट पैदा हो जाती है। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे वक्त गुजरता है, आपके फेफड़ों की हवा को अंदर लेने और बाहर निकालने की सलाहियत कमज़ोर होती चली जाती है। COPD आम तौर पर दो मुख्तलिफ बीमारियों का मजमुआ होती है। पहली है एम्फीज़ीमा, जिसमें फेफड़ों के अंदर मौजूद हवा की छोटी छोटी थैलियाँ एयर सैक्स खराब हो जाती हैं और अपनी लचक खो देती हैं। दूसरी है दायमी ब्रोंकाइटिस, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, जिसमें सांस की नालियों की अंदरूनी झिल्ली में मुसलसल सोजिश रहती है और बहुत ज़्यादा बलगम पैदा होता है। ये बलगम हवा के गुजरने में रुकावट डालता है। आखिर COPD की सबसे बड़ी वजह क्या है? इसका सीधा सा जवाब है सिगरेट नोशी। तंबाकू के धुएं में मौजूद जहरीले केमिकल्स फेफड़ों को बराह रास्त नुकसान पहुंचाते हैं, लेकिन सिर्फ सिगरेट ही वाहिद वजह नहीं है। सनती इलाकों में काम करने वाले अफराद जो कीमियाई धुएं और गर्दो गुबार में सांस लेते हैं, घरेलू फिजाई आलूदगी, खाना पकाने के दौरान उठने वाला धुआं, खुसूसन अगर लकड़ी या कोयले पर खाना पकाया जाता है, और यहाँ तक के बाज़ जीनियाती अवामिल भी इस बीमारी के होने के खतरे को बढ़ा सकते हैं। COPD की अलामात क्या हैं और ये कैसे जाहिर होती है? इस बीमारी की शुरुआत में शायद आप सिर्फ हल्की सी सांस की तकलीफ महसूस करें, ख़ास तौर पर जब आप कोई जिस्मानी मशक्क़त वाला काम करें या तेज़ चले। वक्त गुजरने के साथ आपको आहिस्ता आहिस्ता चढ़ाई चढ़ने या सीढ़ियाँ चढ़ने में भी दुश्वारी महसूस होने लगेगी। इसके बाद खांसी शुरू हो सकती है, जिसमें अक्सर बलगम भी आता है। सीने में जकड़न या भारीपन का एहसास भी आम है। बहुत से लोग उन इब्तिदाई अलामात को महज बढ़ती हुई उम्र का असर समझकर नज़रअंदाज कर देते हैं, जो कि एक ख़तरनाक गलती है, ख़ास तौर पर सुबह के वक्त उठने पर शदीद खांसी आना, रात को सोते वक्त सांस का उखड़ जाना। ये सब COPD की इब्तिदाई इंतबाही अलामात हो सकती हैं। आपको ये हमेशा याद रखना चाहिए कि COPD एक ऐसी बीमारी है जो अगर इस पर तवज्जो ना दी जाए तो वक्त के साथ साथ से बदतर होती जाती है। इसमें खुद ब खुद कोई बेहतरी नहीं आती जब तक कि आप उसके खिलाफ कोई फ़ाल कदम ना उठाएं। तो फिर ये कैसे पता चले कि किसी शख्स को वाकई COPD है या नहीं? इसकी तशखीस के लिए सबसे अहम टेस्ट है स्पायरोमेट्री। ये एक सादा और गैर तकलीफ दे टेस्ट है, जिसमें आपको एक ख़ास मशीन में ज़ोर से सांस फूंकनी होती है। ये मशीन ये बताती है कि आपके फेफड़े कितनी हवा को अंदर ले सकते हैं और कितनी हवा को कितनी तेज़ी से बाहर निकाल सकते हैं। इस टेस्ट के ज़रिए फेफड़ों की कर्दगी का अंदाज़ा लगाया जाता है। इसके अलावा सीने का एक्सरे, चेस्ट एक्सरे, CT स्कैन, CT स्कैन,
بھی کیا جا سکتا ہے تاکہ یہ دیکھا جا سکے کہ پھیپھڑوں کی ساخت میں کوئی واضح خرابی یا نقصان تو نہیں ہے۔ بعض اوقات خون میں گیسوں کی سطح بلڈ گیسز بھی چیک کی جاتی ہے، جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے جسم میں آکسیجن کی مقدار کتنی ہے اور کاربن ڈائی آکسائیڈ کا اخراج کس طرح ہو رہا ہے۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا COPD کا کوئی مکمل علاج موجود ہے؟ سچ بات یہ ہے کہ اس بیماری کا کوئی ایسا علاج نہیں ہے جو اسے جڑ سے ختم کر دیتا ہو۔ طبی سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ ہم اس کی علامات کو بہت حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں اور مریض کی زندگی کے معیار کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اس سلسلے میں سب سے پہلا اور سب سے اہم قدم ہے سگریٹ نوشی کو مکمل طور پر ترک کر دینا۔ اگر آپ آج ہی سگریٹ چھوڑ دیتے ہیں تو آپ اپنے پھیپھڑوں کو مزید نقصان پہنچنے سے روک سکتے ہیں اور بیماری کی پیش رفت کو سست کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد مختلف قسم کی برانکوڈائلیٹر دوائیں استعمال کی جاتی ہیں۔ یہ عام طور پر انہیلر کے ذریعے دی جاتی ہیں اور ان کا کام سانس کی نالیوں کو کھولنا ہے، جس سے آپ کو بہتر طریقے سے سانس لینے میں مدد ملتی ہے۔ کچھ سنگین صورتوں میں اسٹیرائڈز بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں جو پھیپھڑوں کی سوزش کو کم کرتے ہیں۔ اگر بیماری بہت زیادہ بڑھ جائے اور خون میں آکسیجن کی سطح خطرناک حد تک گر جائے تو آکسیجن تھراپی کی ضرورت پڑ سکتی ہے، جس میں مریض کو گھر پر پورٹیبل سلنڈر کے ذریعے اضافی آکسیجن فراہم کی جاتی ہے۔ ایک اور بہت ہی فائدہ مند چیز ہے پلمونری ریہیبلیٹیشن۔ یہ ایک جامع پروگرام ہے جس میں آپ کو خاص ورزشیں، سانس لینے کی صحیح تکنیکیں اور غذائی منصوبے سکھائے جاتے ہیں۔ یہ سب چیزیں آپ کو روزمرہ کے کاموں کو آسانی سے انجام دینے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ اب ایک ایسے مشکل لیکن زندگی بچانے والے فیصلے کی بات کرتے ہیں جس کا سامنا سگریٹ نوشی کرنے والے COPD کے مریضوں کو کرنا پڑتا ہے۔ وہ ہے سگریٹ نوشی کو چھوڑنا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت مشکل عمل ہے کیونکہ نکوٹین ایک انتہائی نشہ آور مادہ ہے اور اس کی لت چھڑانا آسان نہیں ہوتا، لیکن یہ ناممکن بھی نہیں ہے۔ آج کل کئی ایسے مؤثر طریقے اور ٹولز موجود ہیں جو اس عمل کو آسان بنا سکتے ہیں، جیسے کہ نکوٹین گم، نکوٹین پیچز اور کچھ خاص دوائیں جیسے بیوپروپین، لائن جو سگریٹ کی طلب کو کم کرتی ہیں اور ودرول کی علامات کو قابل برداشت بناتی ہیں۔ ان کے ساتھ ساتھ طبی مشیر، کاؤنسلنگ اور سپورٹ گروپس بھی بہت مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ آپ آن لائن وسائل جیسے وٹناؤ ایپس کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہر کامیاب کوشش آپ کو بہتر سانس کی طرف ایک قدم اور قریب لے جاتی ہے۔ آئیے اب بات کرتے ہیں زندگی کے معیار، کوالٹی آف لائف کی۔ COPD کے ساتھ بھی ایک پرسکون اور بامانی زندگی گزارنا ممکن ہے اگر آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں کچھ مثبت تبدیلیاں لائیں۔ مثال کے طور پر روزانہ کم از کم 10 سے 15 منٹ کی ہلکی پھلکی ورزش کرنا بہت ضروری ہے، جیسے کہ تیز قدموں سے چلنا، متوازن غذا بیلنسڈ ڈائٹ کا استعمال کریں جس میں زیادہ پروٹین اور وافر مقدار میں سیال اور تازہ سبزیاں اور پھل شامل ہوں۔ انفلوئنزا، فلو اور نمونیا سے بچاؤ کے لیے باقاعدگی سے ویکسین لگوائیں، کیونکہ ان انفیکشنز کی وجہ سے آپ کی حالت مزید خراب ہو سکتی ہے۔ اور سب سے بڑھ کر اپنے ارد گرد ایک مضبوط جذباتی سہارا، ایموشنل سپورٹ پیدا کریں اور خود کو تنہا محسوس نہ ہونے دیں۔ اپنے خاندان، دوستوں کے ساتھ وقت گزاریں۔ کسی ایسے ہیلتھ سپورٹ گروپ میں شامل ہوں جہاں آپ اپنی جیسی صورتحال سے گزرنے والے دوسرے لوگوں سے مل سکیں۔ خلاصہ یہ ہے کہ COPD ایک سنگین لیکن قابل انتظام مرض ہے۔ علامات کی جلد شناخت، فوری تشخیص
اور مناسب علاج کلیدی حیثیت رکھتے ہیں۔ سگریٹ نوشی ترک کرنا بیماری کی بڑھتی ہوئی رفتار کو سست کرنے اور زندگی کے معیار کو بلند کرنے کا اہم ترین عمل ہے۔ یاد رکھیں کہ بروقت طبی مداخلت اور صحت مند طرز زندگی اپنا کر ایک فعال اور بہتر زندگی ممکن ہے۔ اپنی صحت پر توجہ دیں اور آسانی سے سانس لیں۔